बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या साइफर केस में इमरान खान साहब को अपील का हक नहीं है? क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल गैर आइनी गैर पार्लिमानी है? नाज़रीन इकराम, साइफर केस में इमरान खान साहब की अपील पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। समाअत के दौरान FIA प्रोसिक्यूटर का एक अजीब मंतक सामने आया और प्रोसिक्यूटर FIA का कहना है कि इमरान खान को अपील का हक इस केस में मौजूदा कानून के मुताबिक नहीं है। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मजीद इस केस में रिमार्क्स दिए कि इस ऑब्जेक्शन पर सबसे पहले जो है हम देखेंगे कि क्या प्रोसिक्यूटर का ये जो ऑब्जेक्शन है ये इस केस पर दुरुस्त है या नहीं। अगली समाअत पर इस पर बहस की जाएगी। 18 अरब पाकिस्तानी रुपए चोरी और 10 साल मियां नवाज शरीफ साहब को सज़ा और उनकी बेटी को सज़ा। शहबाज शरीफ के ऊपर उसके बेटे के ऊपर हमजा शहबाज के ऊपर फर्द जुर्म लगना था। तो उन सारे केसेस में सबसे बड़ा जो हाई प्रोफाइल केस है मियां नवाज शरीफ साहब का, जब उनको 10 साल की सज़ा हुई और उनके ऊपर जो मुख्तलिफ केसेस बनाए गए थे करप्शन के, पनामा लीक्स के बाद, और उन सारे केसेस को किस तरीके से उनमें जो है मियां साहब को वो सारे केसेस माफ़ हुए, वो सारे केसेस में सज़ाएं भी माफ़ हुई, वो नाहिलियत ख़त्म हुई और वो सारा करप्शन माफ़ हुआ और मियां साहब जो है वो इलेक्शन में जो है हिस्सा लेने के लिए और वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने के लिए अहल करार पाए। ये सारा जो माफ़ीनामा जो हुआ, ये सारा जो प्रोसेस हुआ मियां नवाज शरीफ साहब का, तो इसमें तो हमने कोई इस तरह का कोई कानूनी दलाइल नहीं देखे, कोई कोर्टों में, अदालतों में कोई बड़ा डिबेट नहीं देखा कि एक तरह जो है वो मियां साहब ने आके बड़े दबंग तरीके से अपने केसेस का दिफा किया और आइन और कानून के मुताबिक अपने केसेस को चलाया और फिर उनको जो है उनकी पैरवी की और फिर उन केसेस में जो है बाइज्जत बरी हुए। तो इसमें कोई इतना बड़ा डिबेट नज़र नहीं आया मियां नवाज शरीफ साहब का, या कोई बड़ा स्ट्रगल कानूनी नज़र नहीं आया। और आनन फानन ये जो मियां साहब पहुंचे और उनके केसेस माफ़ हुए और न जाने किस तरह माफ़ हुए, और ना माफ़ करने वालों को पता कि हमने किस तरह माफ़ किया और ना माफ़ी लेने वालों को पता कि हमने किस तरह माफ़ी ली, और ना जो देखने वाले लोग थे, आइन और कानून को जो समझने वाले लोग थे, वो खुद हैरान थे कि मियां नवाज शरीफ साहब को किस तरह ये सज़ाओं में जो है वो माफ़ीनामा मिल गई और मियां साहब जो है वो अहल करार पाए इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए। ये एक नाज़रीन कराम अलमिया है। और इधर जो इमरान खान साहब हैं, उनको जो जिस तरीके से केसेस में सज़ा दी गई, चाहे साइफर केस है, चाहे तोशाखाना केस है, चाहे इद्दत में निकाह का केस है, तो उस केसेस की जो बुनियाद, जो बेसिक और जिस तरीके से ट्रायल चला उनका, तो तमाम चीज़ें क्लियर थी, तमाम चीज़ें वाज़ेह थी। जिस तरीके से जजेस को जल्दबाजी था, जिस तरीके से जजेस ने सरकारी वकला जो है वो तैनात कर दिए और पूरा जो कानूनी दिफा और जो गवाहान की जो केसेस में लाने थे, तमाम चीज़ें जो है वो खान साहब से ली गई और बिल्कुल उनके हाथ पांव बांध कर ये सज़ाएं दी गई। और इस सज़ाओं में इस सारे केसेस के जो प्रोसेस के दौरान जो गैर आइनी, जो गैर कानूनी काम किए, अगर फ्री एंड फेयर किसी कानून के मुताबिक किसी अदालत में इन केसेस को रखा जाए, तो इन केसेस के अंदर जो है ऐसा कुछ नहीं है जिस पर खान साहब को जो है ये सज़ाएं दी गई। तो एक जानिब ये जो बूढ़े किस्म के, जाली किस्म के जो केसेस हैं खान साहब के ऊपर, उन पर जो है वो खान साहब को जो है वो नहीं मिल सकता, अपील का हक भी नहीं मिल सकता। तो बहरहाल ये जो सिनेरियो है इस तरह बनता हुआ नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त जो PDM की गवर्नमेंट है, तो जिस तरीके से पिछले केसेस में इमरान खान साहब को सज़ाएं दी गई और जिस तरीके से वो जेल ट्रायल चला और ये सारे गैर कानूनी, गैर आइनी तरीके से जो सब कुछ किया गया, तो अभी भी कुछ बदला नहीं है और सब कुछ वही है, सब कुछ सेम है। और कामयाबी से PDM गवर्नमेंट 2 इस वक्त जो है वो लागू है और सब कुछ वही वही अदालतें हैं और सब कुछ वही है जो पहले था। अब और मजबूत हैं, अब और उनके
جو ہے وہ راستے کلیئر ہیں پی ڈی ایم جماعتوں کے، اور ابھی پی ڈی ایم حکومت مزید واضح ہے، کلیئر ہے. تو خان صاحب کو مجھے نہیں لگتا کہ اس حکومت کے ہوتے ہوئے اور اس سسٹم کے ہوتے ہوئے کسی بھی فورم سے کوئی ریلیف مل سکے. اور خان صاحب کی جو وکلا ٹیم ہے ان میں بھی کافی حد تک جو ہے اس طرح کی کوتاہیاں موجود ہیں ان کے ایکٹیویٹیز میں، ان کے کیسز کی تیاری میں، اور ان کے جو ہیئرنگ میں دلائل میں کافی جو سستیاں نظر آ رہی ہیں. تو خان صاحب کو مجھے نہیں لگتا کہ ان سیناریو میں ان حکومتوں کے ہوتے ہوئے، ان سسٹم کے ہوتے ہوئے کسی بھی فورم سے کوئی ریلیف مل سکتا ہے. دوسری جانب سنی اتحاد کونسل کے میں جو پاکستان تحریک انصاف کے آزاد اراکین نے شمولیت کی، اور اس کے بعد مخصوص نشستوں کا معاملہ بھی اس وقت جو ہے وہ پینڈنگ ہے. تو اس سے قبل سپریم کورٹ میں ایک اور درخواست آج دائر کر دی گئی کہ سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ سرے سے پارلیمانی پارٹی ہے ہی نہیں. تو اس پارٹی کو کس طرح جو ہے اس میں جو آزاد اراکین شمولیت کی اور پارلیمنٹ میں آئے اور ایک صوبائی حکومت بنائی، تو یہ تو پارلیمانی پارٹی سرے سے ہے ہی نہیں، اور آزاد اراکین کا سنی اتحاد کونسل میں شمولیت غیر آئینی، غیر قانونی قرار دی جائے. تو یہ کیس بھی لگ چکا ہے سپریم کورٹ میں، اور اس کی بھی آئندہ جو ہے دنوں میں سماعت شروع ہوگی. تو اس میں بھی جو ہے نا تحریک انصاف کو مجھے نہیں لگتا کہ ریلیف مل سکے گا. اور یہ سارے جو اس طرح کے حربے اب مزید آگے بڑھ رہے ہیں، اور مزید جو ٹارگٹ بنائی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، تو لگ رہا ہے کہ بالکل ڈسٹرائے کرنے کا جو پلان ہے پی ڈی ایم جو اتحاد ہے ان کی جو حکومت ہے، تو بالکل پاکستان تحریک انصاف کو ڈسٹرائے کرنا ہے، اور پولیٹیکل منظرنامے سے بالکل ان کو صاف کرنا ہے. اور کوئی اس میں آئین اور قانون کا جو تقاضے ہیں اس پر کوئی دھیان نہیں، اور اخلاق اور اصولوں پر کوئی دھیان نہیں، اور ہر چیز جو ہے وہ دائرہ کار سے ہٹ کر، قانون اور نظام اور سسٹم سے ہٹ کر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے. تو اس میں جو عوام ہے، عوام کا جو رائے ہے، عوام کی جو بنیادی حقوق ہیں، یہ سارے مراحل میں، یہ سارے سیاسی جنگ میں عوام کے بنیادی حقوق بھی پامال ہو رہے ہیں. عوام جو ہے وہ اپنے بنیادی حقوق سے بھی محروم ہو رہی ہے. تو آنے والے دنوں میں ایسا لگتا ہے کہ یہ جو صورتحال ہے سیاسی، یہ کسی اور طرف کنورٹ ہو سکتی ہے، اور کسی اور طرف یہ منظرنامہ جو ہے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اس سیناریو میں خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو، خاص کر پی ڈی ایم جماعت تو جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اقتدار میں، اور ہر چیز ان کے کنٹرول میں ہے، تو اس سیناریو میں پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف ملتا ہوا اس وقت تک نظر نہیں آ رہا. اور مزید اس میں آگے چل کے پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کیا بنتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل جو آگے ان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کیا ہے، تو اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ آگے کا فیصلہ کیا ہوتا ہے. لیکن اس وقت تک جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز، ان کے ووٹرز، اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے بڑے سخت ماحول اور بہت ہی سخت جو حالات ہیں وہ قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اور خان صاحب اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں. خان صاحب جو ہے وہ اپنے اسٹرگل میں اور اپنے سیاسی جدوجہد میں کامیابی سے جاری ہے. اور اگر ایمان اچھا ہو، اگر نیتیں اچھی ہوں تو منزلیں آسان ہوتی ہیں، اور اگر سچائی ہو اور سچائی کا دامن ہو اور لوگوں اور قوم کی دعائیں ساتھ ہوں، تو پھر کوئی بھی برا چاہنے والا برا نہیں کر سکتا. سب کچھ جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ کرے گا، بہتر ہو جائے گا، عوام کے حق میں بہتر ہو جائے گا. اور عوام سے جو محبت کرنے والے لوگ ہیں، جو پاکستان کو چاہنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی بہتر ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.